अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, वेलकम टू अवर उर्दू चैनल उर्दू दर्स अदब। बच्चों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे सबक नंबर 4, जिसका नाम है उमराव जान अदा। खुर्शीदुल इस्लाम का लिखा हुआ ये चैप्टर है। ये चैप्टर आपकी बुक्स में नहीं दिया गया है, इसीलिए मैं यहाँ पर आपको नोट्स के थ्रू इसको पढ़ा रही हूँ। इसका एक बार खुलासा आप पढ़ लीजिए। इसके पहले जो हमने पढ़ा था मुख्तसर अफसाना बलवंत सिंह का लम्हे, वो भी आपके चैप्टर्स में है, लेकिन फ़िलहाल अभी हम यहाँ पर सबक नंबर 4 उमराव जान अदा के तौर पे लिखना है। ठीक है, आइए देखते हैं। इसमें जो खुर्शीदुल इस्लाम है, इन्होंने इसके बारे में लिखा है। ये तनकीदी मजमून है और तनकीदी मजमून निगार हैं खुर्शीदुल इस्लाम। तो उन्होंने उमराव जान अदा का तनकीदी तजज़िया किया और उसको लिखा। फ़िलहाल खुर्शीदुल इस्लाम के ज़बान हयात है। खुर्शीदुल इस्लाम 1919 से लेकर 2006 तक हयात रहे। खुर्शीदुल इस्लाम मगरबी उत्तर प्रदेश के एक गांव उमरी में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम दिल्ली के फ़तेहपुरी स्कूल में हासिल की। 1945 में मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ से एमए किया। इस साल यूनिवर्सिटी के शोबा उर्दू में लेक्चरर मुकर्रर हुए। 1973 में प्रोफेसर बनाए गए। सदर शोबा उर्दू के मनसब पर फायज हुए। 1979 में मुलाजिमत से सुबुकदोश हुए। दरमियान में यानी इसी बीच में लंदन स्कूल ऑफ ओरिएंटल एंड अफ्रीकन स्टडीज़ से भी बहैसियत उस्ताद वाबस्ता रहे। अलीगढ़ में वफ़ात पाई। खुर्शीदुल इस्लाम में जहानत के आसार बचपन से नुमाया थे, यानी वो बहुत ज़्यादा ज़हीन थे, बचपन से ही अक्लमंद थे। वो एक अच्छे मुक़र्रिर, साहिब तर्ज नसर निगार और खुश फ़िक्र शायर थे। उनके 3 शेरी मजमूए रगे जाँ, शाख़ निहाल गम और जस्ता जस्ता नसरी नज़में शाये हो चुके हैं। नसरी तसनीफ़ में गालिब इब्तिदाई कलाम और मज़ामीन का मजमूआ तनक़ीदें अहम हैं। रॉल्फ रसल के साथ मिलकर अंग्रेज़ी में उनकी 2 किताबें 3 मुग़ल पोइट्स और गालिब लाइफ एंड लेटर्स शाये हुई हैं। इसके अलावा उन्होंने कायम और सौदा के इंतख़ाबात भी मुरतब किए हैं। खुर्शीदुल इस्लाम बहुत शगुफ्ता और तख्लीक़ी अंदाज़ की नसर लिखते थे। उनके तनक़ीदी मज़ामीन में भी शगुफ्तगी का ये अंदाज़ कायम है। पेश नज़र मज़मून में मिर्ज़ा हादी रुस्वा के मशहूर नावल उमराव जान अदा पर एक नए ज़ाविये से निगाह डाली गई है। ये उनके नसरी असलूब की भी एक अच्छी मिसाल है। उमराव जान अदा, यहाँ इसके मुश्किल अल्फाज और मायने दिए हुए हैं। दरियाफ्त करना, मालूम करना। तसादुम मतलब टकराव। मुकफ़ल मतलब जिस पर ताला लगा हो, बंद। तहय्युर मतलब हैरत। रैख्ती मतलब उर्दू शायरी की एक सिन्फ जिसमें औरतों की तरफ से उन्हें की मखसूस ज़बान में उनके जज्बात का इजहार किया जाता है। इंकिशाफ़ात, इंकिशाफ की जमा, नई नई बातों का मालूम होना। इम्कानात, इम्कान की जमा यानी गुंजाइश। बोदोबाश, रहन सहन। तरगीब, रग़बत दिलाना या माइल करना। ताइब, तौबा करने वाला। ठीक है, अब यहाँ पर सबक का खुलासा दिया हुआ है। उमराव जान अदा का चैप्टर है क्या, आइए हम इसको मुख्तसर तौर पर पढ़ते हैं। उमराव जान अदा उर्दू का अहम नावल है, लेकिन अभी तक इस पर पूरी तवज्जो नहीं दी गई। इसमें एक तवायफ की कहानी बयान की गई है, इसीलिए इसे नाकाबिल एतबार समझा गया। ये कौन कह रहा है? खुर्शीदुल इस्लाम कह रहे हैं, क्योंकि उन्होंने उमराव जान अदा का तनकीदी जायज़ा लिया, तो उमराव जान अदा के बारे में बता रहे हैं कि उमराव जान अदा क्या है। हालांकि नावल का मरकज़ी किरदार यकीनन एक तवायफ का किरदार है, मगर इसके अलावा भी नावल में बहुत कुछ है। क्योंकि उमराव जान अदा एक नावल के तौर पर लिखी गई थी, तो उन्होंने उस नावल का तजज़िया किया खुर्शीदुल इस्लाम ने, और उसके बारे में उन्होंने लिखा कि वो एक नावल का मरकज़ी किरदार जो है, जो सेंटर पॉइंट है नावल का, वो तवायफ की कहानी। और तवायफ कौन होती है? उमराव जान अदा। सबसे पहले तो नावल का मौजू आता है, इससे वाक़फ़ियत ज़रूरी है। नावल की इब्तिदा ही में उमराव जान अदा से हम वाकिफ़ हो जाते हैं, यानी क़िस्सा शुरू होने से पहले ही हम उमराव जान को बहैसियत तवायफ पूरी तरह जान जाते हैं। और क़िस्से के आगाज़ में हमें उसके बचपन के बारे में पता चल जाता है कि वो फैज़ाबाद में रहती थी और किस तरह दुश्मनी में वो घर आंगन से तवायफ के बाला खाने तक पहुँच जाती है। खुर्शीदुल इस्लाम ने नावल के 2 इक़्तिबासात पेश किए हैं। पहले इक़्तिबास में हमारी मुलाकात उमराव जान नाम की तवायफ से होती है। सुथरे अदबी ज़ौक़ की मालिक, शेर व शायरी की दिलदादा, हुस्न में यकता, नाच गाने में बेमिसाल, और उसके फ़ौरन बाद नावल का दूसरा इक़्तिबास पेश करते हैं, जिसमें उमराव जान अपने बचपन, वालिदैन और हालात के बारे में बताती है कि किस तरह दिलावर खां के हाथों से एक मासूम बच्ची तवायफ के बाला खाने तक पहुंची। इन दोनों इक़्तिबासात से हम उमराव जान की पूरी ज़िंदगी से वाकिफ़ हो जाते हैं। इन इक़्तिबासात से हम बहुत सी मंजिलें तय कर जाते हैं। उमराव जान एक तवायफ थी, अब तायब हो चुकी थी। शेर व सुखन का ज़ौक़ रखती थी।
دلاور خاں کے اس کے باپ سے دشمنی تھی. اسی نے معصوم کو گھر کی چار دیواری سے نکال کر ایک ایسی دنیا میں پھینک دیا جہاں دوزخ مہکتی ہے اور فردوس خاموش ہے. فردوس مطلب جنت. اس کے بعد مصنف ہمیں ناول کے آخری حصے میں لے جاتا ہے. امراؤ جان فیض آباد میں ہی زندگی گزار رہی ہے، اپنے وطن میں ہے مگر سب کے لیے بیگانہ ہے. نفس مضمون کیا ہے؟ اس مضمون میں خورشید الاسلام نے ناول امراؤ جان ادا کی قدر و قیمت کا جائزہ لیا ہے. ہوتا کیا ہے، امراؤ جان ادا ایک چھوٹی سی بچی جس کا نام امیرن ہوتا ہے. تو امیرن کو جو اس کے باپ کا جو دشمن تھا دلاور خاں، وہ اس کو قید کر کے لے جاتا ہے اور ایک کوٹھے پر جا کر بیچ آتا ہے، اور وہ طوائف بننے پر مجبور ہو جاتی ہے. وہاں پر اس کی لاڑو پیار سے پرورش ہوتی ہے، وہ شعر کلامی کرتی ہے، ناچ گانا سیکھتی ہے اور دکھنے میں بہت زیادہ حسین ہوتی ہے. آخری دنوں میں جب وہ طوائف بن کر پوری طرح جب فیض آباد لوٹی ہے تو اسے اپنے گھر کی یادیں تازہ ہوتی ہیں. وہی املی کا درخت یاد آتا ہے جہاں پر وہ کھیلا کرتی تھی اپنے بھائی کے ساتھ، لیکن اسے وہاں سے نکال دیا جاتا ہے. نکالنے کے بعد وہ بہت ہی مجبور ہو جاتی ہے اور وہیں فیض آباد میں بیگانوں کی طرح رہنے لگتی ہے. ٹھیک ہے. اقتباس کی تفہیم اور ممکنہ سوال و جواب. یہاں پر کچھ اقتباس دیے ہوئے ہیں جو آپ کے چیپٹرز میں سے ہیں. یہی اقتباس آپ کو پوچھے جا سکتے ہیں ایگزام میں، تو آپ ان کو آسانی سے لکھ لیجئے گا اپنی کاپیز میں. امراؤ جان ادا کے بارے میں ہے یہ. یہاں پر بہت ساری چیزیں ایسی دی ہوئی ہیں جو اس کے کردار پر روشنی ڈالتی ہیں. یہاں پر مشقی سوال جواب دیے ہیں. امراؤ جان ادا کے کردار پر روشنی ڈالنے کے لیے بتایا. امراؤ جان ادا ناول کا سب سے اہم اور مرکزی کردار ہے. ناول کے تمام واقعات اسی کے ارد گھومتے ہیں. وہ ایک شریف لڑکی تھی لیکن اسے طوائف کے بالا خانے تک پہنچا دیا. وہ ایک ایسی دنیا میں رہتی ہے جہاں دوزخ مہکتے ہیں اور فردوس خاموش ہے، لیکن وہ اس ماحول میں رہنے کے بعد بھی اپنے ادبی ذوق، شعر و شاعری سے لگاؤ اور خوش مذاقی کی بدولت دوسری طوائف سے الگ نظر آتی ہے. وہ بہت حساس ہے. قدر کے ہنگامے کے بعد حالات اسے فیض آباد پہنچا دیتے ہیں. یہی اس کا وطن ہے، یہی اس کا گھر ہے، مگر وہ اپنے ہی وطن میں بیگانوں کی طرح رہتی ہے. امراؤ جان ادا کے کردار کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ بچپن میں اس کی جس طرح تربیت ہوئی تھی، طوائف بن کر بھی وہ اس پر قائم رہی. دوسرا سوال، خورشید الاسلام نے ناول نگار کی کن ذمہ داریوں کو بیان کیا ہے؟ خورشید الاسلام نے ناول نگار کی ذمہ داریاں بیان کرتے ہوئے کہا ہے کہ ناول نگار کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ امکانات کو بروئے کار لائے، ان تقاضوں کو پورا کرے اور فطرت کی ان لہروں کو بہتا ہوا دکھائے جو واقعات اور کرداروں کی ساخت پر پرواخت کرتی ہیں. سوال نمبر 3، خورشید الاسلام نے امراؤ جان ادا کا ایک اقتباس پیش کر کے یہ وضاحت کی ہے کہ ہم اسے پڑھ کر امراؤ جان کے آغاز اور انجام دونوں سے واقف ہو جاتے ہیں. آپ کے خیال میں کیا یہ بات صحیح ہے؟ تو مضمون میں جو اقتباس دیا گیا ہے وہ اصل حصے کا آغاز ہے. اس میں امراؤ جان ادا کے بچپن کا ذکر ہے، انجام کا نہیں. اس لیے ہمارے خیال میں یہ بات صحیح نہیں ہے. اس کے بعد یہاں پر کچھ محاوروں کی فہرست بنانے کو کہا تھا چیپٹر میں سے، تو یہ محاورے دیے گئے ہیں. پھر جہاں دوزخ مہکتے ہیں اور فردوس خاموش ہیں، اس کا مطلب کیا ہے؟ تو اس جملوں میں استعاراتی زبان استعمال کی گئی ہے، طوائف کے بالا خانے سے متعلق ہے. جہاں بدقماش لوگ عیاشی کے لیے آتے ہیں، چونکہ گناہ گاروں کے لیے دوزخ ہے، اس لیے طوائف کے بالا خانے کے دوزخ مہکنا اور نیکی اور ثواب کے کام نہ ہونے کی بنا پر فردوس خاموش ہونا کہا ہے. اب یہ سبق سے متعلق کچھ سوالات جوابات دیے گئے ہیں، یہ بھی آپ کو اپنی کاپیز میں لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے بچوں، تو آج کی کلاس میں اتنا ہی. یہ امراؤ جان ادا کا چیپٹر تھا، حالانکہ میرے پاس کتاب میں موجود نہیں تھا، لیکن جو میرے پاس نوٹس کے اکارڈنگ موجود تھا وہ میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے. ایگزام میں آپ کو اگر آتا ہے تو آپ کو یہ چیپٹر لکھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ مجھے اجازت دیجیے. آداب.